बिस्मिल्लाहिर्रहमानुर्रहीम। शुरू अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। कलंदरी बेड़ा के मोहतरम अजीज दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम नाजरीन, आज हम पेश करने जा रहे हैं एक ऐसा वाक़या जिसे सुनकर आप हैरत में पड़ जाएंगे। ये वाक़या है एक बदकार औरत की शोहर को अल्लाह वाले की नसीहत का। इस वाक़ये को मुकम्मल तौर पर समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। मोहतरम नाजरीन, किसी ज़माने में एक शख्स बहुत ही गरीब था। उसने गरीबी की हालत में शादी की। शादी के फ़ौरन बाद उसकी बीवी ने उसको मशवरा दिया कि हमारे हालात बहुत ख़राब हैं, जितने तुम कमाते हो उतने पैसों से हमारा गुजारा नहीं हो सकता, लिहाजा तुम्हें किसी रईस आदमी के पास नौकरी कर लेनी चाहिए ताकि हमारी मालती सूरत हाल बेहतर हो जाए। शोहर ने मान गया। अब उसकी बीवी को एक बच्चा भी न था। वो अपनी बीवी को बड़ी जवानी में छोड़कर किसी रईस आदमी के तलाश में अपने घर से निकल गया ताकि आने वाले बच्चों का बेहतर मुस्तकबिल बन सके। वो किसी दूर दराज शहर में नौकरी करने चला गया और किसी रईस को तलाश करता रहा। जल्दी वो किसी रईस का गुलामी करने लगा और 20 साल उस रईस की खिदमत करता रहा। जब उसकी पास बहुत माल दौलत इकट्ठा हो गया तो उसने फैसला किया कि अब मैं वापस घर लौट जाता हूँ। लिहाजा उसने 20 साल बाद उस रईस से इजाजत चाही। वो घर जाना चाहता है। वो रईस आदमी बहुत ही सही दिल था। उसने उसको बहुत ज्यादा गाय बकरियां ऊँट दे दिए, बहुत सारे माल दौलत देकर घर वापस भेज दिया। उसका गुजर एक जंगल से हुआ। उसकी नजर एक झोंपड़ी पर पड़ी। आधी रात का वक्त हो चुका था। वो उस झोंपड़ी के पास गया ताकि रात इधर ही गुजार सकें। जब झोंपड़ी के पास गया, क्या देखता है कि एक दरवेश उसमें बैठा है। उसने उस दरवेश से इजाजत चाही और एक रात ठहर गया। उस आदमी ने दरवेश से दरख्वास्त की, आप ही बहुत अल्लाह वाले और इल्म वाले लगते हैं, क्यों ना आप मुझे नसीहत कर दें। वो दरवेश कहने लगा, मैं नसीहत तो कर दूंगा, लेकिन मैं नसीहत करने की कीमत वसूल करूंगा। उस आदमी ने कीमत पूछी तो दरवेश कहने लगे, हर नसीहत के बदले एक ऊँट लूंगा। वो आदमी कहने लगा, मैं बहुत मालदार हूँ, अल्लाह ताला ने मुझे बहुत सारे माल दौलत दिया है, नसीहत मिल जाए तो ऊँट की कोई बात नहीं। आदमी ने कीमत अदा की और उन बुजुर्ग ने नसीहत की, जब भी आसमान में तारे एक लाइन में देखो, फौरन किसी पहाड़ पर चले जाना, सैलाब आएगा। शख्स ने कहा कि ये नसीहत मेरे किसी काम की नहीं है, इसलिए मुझे कोई और नसीहत की जाए। दरवेश कहने लगे, नई नसीहत की नई कीमत होगी। उस शख्स ने एक और ऊँट दे दिया तो बुजुर्ग ने कहा, जब किसी के आंखों में शैतानी चमक देखो, उससे बचना, वो तुम्हें कत्ल कर देगा। वो आदमी उस बुजुर्ग की दोनों नसीहतें सुनकर कहने लगा, ये नसीहतें मेरे किसी काम के नहीं हैं, इसलिए मुझे और नसीहत की जाए। दरवेश कहने लगा, एक नई कीमत वसूल करूंगा। उस आदमी ने एक और ऊँट दे दिया। बुजुर्ग ने कहा, रात को पछताकर सो जाना, इससे कहीं बेहतर है कि तुम किसी का कत्ल कर दो। ये नसीहतें सुनकर वो आदमी खामोश रहा और दिल में सोचने लगा, ये नसीहतें मेरे किसी काम की नहीं हैं। लेकिन अब 3 ऊँट जाया हो चुके थे, इसलिए वो चुप करके सो गया। सुबह होते ही वो अपने घर की जानब रवाना हो गया और वो उन बुजुर्ग की बातों को भूल गया। वो घनी जंगलों को पार करके गांव में पहुंचा। काफी रात हो चुकी थी। उसने गांव में रात गुजारने का फैसला किया। रात को जब उसने सोने से पहले आसमान में देखा, तमाम सितारे एक लाइन में देखकर उसको उस बुजुर्ग की नसीहत याद आ गई।
اس نے گاؤں میں شور مچا دیا کہ گاؤں والوں یہاں سے چلو، سیلاب آنے والا ہے۔ لیکن کسی بھی گاؤں والوں نے اس کی بات کا یقین نہ کیا۔ لوگ اس کا مذاق اڑانے لگے۔ جب گاؤں والوں نے اس کی بات نہ مانی، اس نے اپنا سامان اٹھایا اور پہاڑ پر لے گیا، وہاں پر سو گیا۔ جب صبح ہوئی تو اٹھا، دیکھتا ہے کہ نیچے سیلاب آ چکا ہے، سارے گاؤں والے ڈوب چکے ہیں۔ وہ کچھ دن ان پہاڑوں پر رہا۔ جب سیلاب کا پانی کم ہوا، پھر سے وہ اپنی منزل پر روانہ ہوا۔ وہ ایک اور گاؤں میں پہنچا۔ وہاں پر اس نے ایک شخص کا قیام کیا تو وہ شخص باتیں کرنے کا اچھا معلوم ہوتا تھا، لیکن اس کی آنکھوں میں شیطانی چمک دیکھ کر وہ چونک گیا۔ اسی وقت اس شخص کو ان بزرگ کی نصیحت یاد آ گئی، جب بھی کسی شخص کے آنکھوں میں شیطانی چمک دیکھو، اسے دور رہنا، وہ تمہیں قتل کر دے گا۔ رات کی اسی کشمکش میں اسے نیند نہ آئی۔ وہ اٹھا، بستر کو اس انداز میں پھیلا دیا کہ معلوم ہوتا تھا یہاں پر سویا ہوا ہے۔ وہ آدمی آیا، اس نے اپنے ہاتھوں میں خنجر پکڑا ہوا تھا۔ آتے ہی اس نے بستر پر خنجر مارنا شروع کر دیا۔ اس شخص نے پیچھے سے جا کر اس کو پکڑ لیا اور اس کو باندھ لیا۔ آخر کار ایک رات وہ شخص اپنے گاؤں میں پہنچ جاتا ہے۔ اپنے گھر کے قریب جا کر اس میں جھانکتا ہے، کیا دیکھتا ہے؟ اس کی بیوی کسی نوجوان کے ساتھ چارپائی پر سوئی ہوئی ہے۔ یہ منظر دیکھ کر اس شخص کا دل ٹوٹ گیا۔ اپنی بیوی کو اس حالت میں دیکھ کر اس کو بہت غصہ آ گیا، آگ بگولا ہو گیا۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا جس عورت کے لیے اس نے 20 سال محنت و مشقت کر کے اتنا مال جمع کیا تھا، وہ بے وفا اور بدکار نکلے گی۔ اس کی دل میں خیال آیا، مجھے اس نوجوان کو قتل کر دینا چاہیے۔ قتل کا ارادہ کرتے ہی اس کو اس درویش کا نصیحت یاد آ گئی، کبھی بھی قتل کر کے نہ سونا اور پچھتا کر کے سو جانا۔ وہ سوچتا ہے کہ پہلی نصیحت کام کر گئی اور دوسری نصیحت نے بھی جان بچا لی، لہٰذا وہ وہاں سے چلا جاتا ہے اور گاؤں کے باہر آ کر رات گزارتا ہے۔ جب صبح ہوئی تو اس نے سوچا، کیوں نہ میں گاؤں والوں سے اپنا حال دریافت کروں۔ جیسے وہ گاؤں میں جاتا ہے، اپنا حال لوگوں سے دریافت کرتا ہے تو گاؤں والے بتاتے ہیں وہ شخص بہت ہی غریب تھا، برسوں پہلے روزی روٹی کے لیے کہیں دور چلا گیا اور اب تک واپس نہیں آیا۔ اس نے مزید اپنے بارے میں جب دریافت کیا کہ اس کے جانے کے بعد اس کا کوئی بچہ بھی ہوا تھا، گاؤں والوں بتاتے ہیں چند ماہ پہلے اس کی یہاں ایک لڑکے کی پیدائش ہوئی تھی، اب وہ لڑکا نوجوان ہو چکا ہے۔ وہ شخص سمجھ گیا اس کی بیوی کے ساتھ چارپائی پر جو نوجوان ہے وہ اس کا بیٹا ہے اور جس کو قتل کرنے کا خیال اس کے دل میں آیا تھا وہ اسی کا بیٹا ہے۔ اس کے بعد وہ گھر پہنچا اور اپنی بیوی اور بیٹے سے ملاقات کی۔ پیارے دوستوں، یہ سچ بات ہے، اگر آپ کا بزرگ یا کوئی بڑا آپ کو نصیحت کرے تو اسے پلے سے باندھ لینا چاہیے، مگر آج کل کوئی نصیحت کرتا ہے تو اولاد آگے سے ڈانٹ دیتے ہیں، حالانکہ وہ ہمارے بھلائی کے لیے ہوتی ہے۔ اس لیے ہمیں ہمیشہ اپنے بزرگوں کی باتوں کو غور سے سننا چاہیے اور ان پر عمل کرنا چاہیے تاکہ ہمارا صلاح ہو سکے، ہمارا فائدہ ہو سکے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے بڑوں کا باادب بننے کا توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔